बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतुन को जाबिद हुसैन दे नए टॉपिक सर सासो पर खिदमत के हाजिर मा उम्मीद लरम जे तासो बा खै कतुन को नए टॉपिक जमुंग द स्ट्रेस स्ट्रेन एंड यंग मॉडुलस पर बारे के रचे स्ट्रेस से तवी स्ट्रेन से तवी और यंग मॉडुलस से तवी नराजे जिता स्तर दीपा वाला सरा यो सो इन्फॉर्मेशन दर को कतुन गुलुंबेरे स्ट्रेस हो नो स्ट्रेस चिकम दे दी डिफिनीशन दारे चे इट इज अ डिपामिंग फोर्स अप्लाइड ऑन पर यूनिट एरिया चे पर यूनिट एरिया बने चिकमा कला फोर्स लगी और पाए के डिपामिंग पैदा की आ शेप चिकम दे आ बदल के डिपाम शी नो दे तवली शी स्ट्रेस हो दी डिफिनीशन मंग दा से लिखु छी स्ट्रेस डिफिनीशन दा चे इट इज अ डिपामिंग फोर्स अप्लाइड ऑन पर यूनिट एरिया जी पर यूनिट एरिया बांधने के लिए मुंग फोर्स अप्लाई करूं नो आओ आगे की डिपामिंग पाए शेप डिपाम शी नो दे तो वही लीजिए स्ट्रेस हो उस मिसाल स्तासो सवाल पैदा की गई चले कदा से हो प्रेशर उम दे चे पर यूनिट एरिया बांधने के लिए फोर्स अप्लाई की गई नो दा प्रेशर उम दावशान दे खुदा से कतन न दा सका चे स्ट्रेस चे कम दे पदी की डिपार्मेशन राजी पदी की डिपामिंग राजी और पर प्रेशर के चे कम दे डिपार्मेशन राजी उस दा बोटी मिसाल से पदी माने दा से फोर्स लगोमा नो दा बोर्ड चिकन दे देख डिपार्मेशन ना राजी हो दे माने सिर्फ प्रेशर लगी नो ये दा प्रेशर वाली जी और कोस मिसाल बतौर यो स्प्रिंग मार आवाज तो अगमा स्ट्रेच को नो दे मतलब दा दे शेप चिकन दे डिपाम शो खराब शो दे शेप हो दे तो वाली जी स्ट्रेस हो द स्ट्रेस मैथमेटिकल पाम चिकन दे आगादार चे स्ट्रेस हो इज इक्वल टू फोर्स डिवाइड बाय एरिया बोर्स डिवाइड बाय एरिया था स्ट्रेस वाली शी और दामुंगा डिनोट को पर एफ डिवाइड बाय ए बांधे नो फोर्स चिकम दे द फोर्स यूनिट चिकम दे आगा न्यूटन दे और द एरिया चिकम दे द मीटर स्क्वायर दे नो दे दी यूनिट चिकम दे आगा पर आजी एन डिवाइड बाय मीटर स्क्वायर और दादा सिम लिख ले छ एनो एम मीटर स्क्वायर दादा कशा नु लिख ले छ दारा स्ट्रेस हो द डिफिनेशन शो और द यूनिट शो और चे स्ट्रेस चिकम दे दी तमुंगा पास दी यूनिट तमुंगा पास को लु मले छ और दामुंग पर पी ए बांधी डिनोट को वाले उस दम दे स्ट्रेन हो न स्ट्रेन डिफिनिशन दारे चे चेंज हो इन लेंथ हो इन यूनिट लेंथ इन यूनिट लेंथ हो ड्यू टू इट्स डिपामिंग फोर्स इस कार्ड स्ट्रेन चिकला यो लेंथ की चिकम दे यो लेंथ की कल चेंज राशि चेंज इन लेंथ चेंज की मुंह उन डिक्रीजिंग उम्र आ जी और इंक्रीजिंग उम्र आ जी द दे द यो लव्स द इस्तेमाल हो द पारा मुंग चेंज इस्तेमाल करे दे पर एक इंक्रीजिंग उम्र नंदरा जी डिक्रीजिंग ने चेंज इन लेंथ चिकल पर लेंथ की चेंजिंग आ जी इन यूनिट लेंथ ओरिजिनल लेंथ द पारा चिकल कम पर यूनिट ओरिजिनल लेंथ के चिकल चेंज राशि पर लेंथ के और द डिपामिंग फोर्स तो जी नो दैट वाली जी स्ट्रेन उस मिसाल द चेंज इन लेंथ चिकन दे दा मुंग डिनोट को पर एक्स बांधे और द यूनिट लेंथ चिकन दे दा लेंथ दाउन डिनोट को पर एल बांधे रखा ओरिजिनल लेंथ चिकम शो द दिस स्ट्रेन मैथमेटिकल पाम चिकम ने आ बदा से राशि ची स्ट्रेन इज इक्वल टू चेंज हो इन लेंथ डिवाइड बाय ओरिजिनल लेंथ या ओरिजिनल या इनिशियल लेंथ तम तो वाले शे ओरिजिनल लेंथ या इनिशियल लेंथ होता तो उम वो है लेशी चेंज इन लेंथ चिकम दे दामुंगा अगस्त से दे दे एक सौ
او اوریجنل لنچ کم دے دا من اگس ایر دے ایلو نو ایکس بائی ایل دے راجی او دے دے چکم دے دا سٹرین چکم دے دے یونٹ نشتا ولی نشتا چی دے دوڑا لنتی دے ام لنتی دام لنتی دا دوڑا کو مثال تا دے سنٹی میٹر یونٹ علی نو دام سنٹی میٹر علی دوڑا بیو بل کینسل کو میٹر علی او دے میٹر علی دوڑا بیو بل کینسل اس ا یونٹ چا میٹر دے نو دوڑا بیو بل کینسل نو دی پوجا بان دے دی یونٹ چکم دے دا نشتا यंग मॉडुलस चिकम दे दा स्ट्रेस द वजे चिकमा कल चेंज राशि नो दा स्ट्रेन ता डायरेक्टली प्रोपोर्शनली उस मिसाल दा प्रे दैला यो सात ला चिक मिसाल पतोर यंग मॉडुलस चिकम दे दा ता सो येर कई उस मिस ता सो वे चिले का मतलब स्ट्रेस चिकम दे दा स्ट्रेस हो दा डायरेक्टली प्रोपोर्शनली स्ट्रेन ता چ سمر سٹریس پے ابجیکٹ کے پیدا کی گینو دمر وب کے سٹرین پیدا کی گی اس مثال منگا یو دل انڈیا پٹا چکندار آواستا او ہم ڈی پام کو لگا مطلب راکا کو سٹریچ کیو نو پدی پدی مان میں فورس اپلائی کو گنا فورس پے ایریا باندې اپلائی کو پے پٹا باندې جکل فورس من اپلائی کو نو دیدے کی ڈی پامنگ راگے ڈی پامنگ چ بکرا گے نو ام سٹرین نو شو تک سٹرین زکا شو تے چینج ان لین تراگے نو چ سمر من سٹریس سیوا کو نو دمر بس سٹرین سیوا گئی دات واڑا چکم دی سٹریس چکم دی دا ڈائریکٹلی پروپورشنل دی سٹرین وس د دې پروپورشنلټی د ختمول د لپاره موږ کانسټنٹ یوز کوو نو دادا چې سټریس دا چې براشي چې سټریس از ایکوال ټو کانسټنٹ او سټرین براشي سټرین بشي دا کانسټنٹ او سټرین چې کم دی نو دا دواړه یو بل ته په ملټیپلیکیشن کې کله دا موږ ډیویژن تراولو دا سټرین چې کم دی دا به موږ ډیل ته ډیویژن تراځي دا بشي سټریس ډیوایډ بای سټرین is equal to constant او دا کانسٹنٹ چکم دے دا پا اصل کسی شے دا ینگ ماڈولس تے ینگ ماڈولس چکم دے اگر سٹریس ڈیوائیڈ بائی دا سٹرین برابر دے کوس مون دے دی میتھمیٹیکل پام گون نو سٹریس میتھمیٹیکل پام چے اگر اگر ایف ڈیوائیڈ بائی اے دے او دا سٹرین چکم دے اگر ایکس ڈیوائیڈ بائی ایل دے از ایکول ٹو y मतलब y यंग मॉडुलस हो यंग मॉडुलस पर बराबर छी के द यंग मॉडुलस पर बराबर छी f / a चकम दे दा बमुंगा रीअरेंज कुदा इक्वेशन f / a डिवाइड बाय x / l दा बशी f l डिवाइड बाय a x दा चकम दे दा यंग मॉडुलस हो इक्वेशन दिस कले त प यो ऑब्जेक्ट के स्ट्रेस स्ट्रेन बाय दा छी दे फोर्स में मुंग संग अप्लाई करे लेंथ दे रे सुमरा सेवा छ सुमरा काम छो एरिया पक सुमरा एरिया वानी औ एक्स छ छ बने के लेंथ चम चेंज रागे आई माने मुंग डिवाइड कुन मुंग लबा यंग मॉडुलस राशि नो गतन को उम्मीद धर्म जे तासु आप ए टॉपिक माने पोछी वे कोस पकेम स पॉइंट पाते छ नो तासु मुंग तब कमेंट के वेले छ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दा वीडियो लाइक कर दा मर गोरो सरे शेयर कर चनो मर गोरो ततेम भाई दोरासी अमाने इजाजत राखाय दा अल्लाह पामा।